अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके लिए मेराज का वाक़या लाई हूँ। मेराज का वाक़या इतना बड़ा वाक़या है कि उसे एक कड़ी में जोड़ना मुमकिन ही नहीं है, इसलिए मैं उसका एक छोटा सा हिस्सा आपके लिए लाई हूँ। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक रात मैं सोया हुआ था कि अचानक छत फट गया, घर की छत फट गई और जिब्रील अलैहिस्सलाम दीगर फरिश्तों को लेकर नाजिल हुए और मुझे सलाम किया और फिर मेरे सीने को चाक किया गया यानी फाड़ा गया और जिस्म के आज़ा निकाले गए और एक तस था जिसमें पानी था। एक रिवायत में आता है कि उसे में आबे जमजम का पानी था। फिर उस तस में मेरे आज़ा को धोए गए, साफ़ किया गया और जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमान से एक प्याला लाए थे अर्तुबत्ती जिसमें पानी या फिर कोई चीज़ था। जब मेरे आज़ा को साफ़ कर दिया गया तो फिर उस प्याले को मेरे सीने में डाल दिया गया और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ईमान है, यानी मेरे सीने को ईमान से भर दिया गया क्योंकि आप अल्लाह की बहुत बड़ी निशानी देखने जाने वाले थे। फिर आपको एक सवारी पर सवार किया गया जिसका नाम जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बुर्राक़ का नाम दिया, जो गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा था, जिसकी खसूसियत यह थी कि वो इतना तेज़ रफ्तार में दौड़ता जहाँ तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र जाती उसका एक कदम वहाँ तक जाता था। उसकी ये खसूसियत थी। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हरम से लेकर अक्सा पहुंचाया गया और फिर वहां बुर्राक़ को बांध दिया गया जहां लोग अपने घोड़े बांधते हैं जब मस्जिद अक्सा आते हैं। तो फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां नमाज पढ़ाई। तमाम अंबिया वहाँ आए। ये सब रात का मामला हो रहा था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ तमाम अंबियाओं की इमामत की, इसलिए उनको इमामुल अंबिया कहा गया। वो तमाम नबियों के सरदार हैं। उन्होंने वहाँ सबकी इमामत की, नमाज पढ़ाया, फिर वहाँ से निकले और आसमान पर जाने लगे। यहाँ से शुरू होता है आसमानी सफ़र जिसे मेराज का सफ़र कहा गया। जब जिब्रील अलैहिस्सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर पहले आसमान पर पहुँचे तो फिर दरवाजे पर दस्तक दी गई। अंदर से पूछा गया, कौन? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, जिब्रील। तो फिर फरिश्तों ने पूछा, साथ कौन है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर फरिश्तों ने पूछा, इजाज़त है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ इजाज़त है। फिर दरवाज़ा खोला गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरिश्तों ने सलाम किया, आपने जवाब दिया। आप अंदर गए, आगे बढ़े तो एक बुजुर्गवार शख्सियत को देखे। आपने जिब्रील से कहा, ये कौन शख्स है? तो जिब्रील ने कहा, ये आपके और तमाम इंसानियत के बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं। आपने उन्हें देखा, वो बुज़ुर्ग शख्स थे। आप उनके पास गए, उन्हें सलाम किया। उन्होंने कहा, आओ प्यारे बेटे, खुशामदीद। उन्होंने जवाब दिया। फिर बातचीत हुई, फिर सलाम कलाम हुआ और फिर आप वहाँ से दूसरे आसमान पर गए। फिर दरवाजे पर वही दस्तक हुई। फिर फरिश्तों ने वही सवाल पूछा, कौन? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, जिब्रील। फिर फरिश्तों ने पूछा, साथ कौन है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर फरिश्तों ने पूछा, इजाज़त है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ इजाज़त है। फिर दरवाज़ा खोला गया। फिर फरिश्तों ने नबी को सलाम किया और फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिए और आगे बढ़े और वहाँ उन्होंने दो शख्सियत को देखा। तो पूछा, जिब्रील ये कौन शख्स है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, एक यहया अलैहिस्सलाम है और दूसरा ईसा अलैहिस्सलाम है। फिर आप उनके पास गए, उन्होंने आपको सलाम किया। कुछ रिवायत में आता है कि आपने नबियों को सलाम किया, कुछ रिवायत में आता है नबियों ने आपको सलाम किया।
बहरहाल दोनों रिवायतें सही हो सकती है, क्योंकि जब दो लोग आपस में मिलते हैं तो कभी अगला सलाम करता है, कभी दूसरा सलाम करता है। बहरहाल आपने ईसा अलैहिस्सलाम को देखा कि उनके बाल पूरा भींगे हुए थे, जैसे कोई शख्स, उनके बाल पूरा भींगे हुए थे, जैसे कोई शख्स नहाकर उठता है तो फिर उसके पूरे बाल भींगे होते हैं, और ईसा अलैहिस्सलाम के बालों से पानी टपक रहा था। आपने उनसे मुलाकात की, बातचीत की, फिर आप तीसरे आसमान पर गए। फिर दरवाजे पर वही दस्तक हुई, वही सवाल जवाब पूछा गया। फिर दरवाज़ा खोला गया, आपको सलाम किया गया, आपने जवाब दिया। फिर आप अंदर गए, आपने वहाँ एक खूबसूरत शख्स को देखा। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए जिब्रील, ये कौन शख्स है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने उन्हें खूबसूरती का बहुत बड़ा हिस्सा दिया था, वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थे। फिर आप उनके पास गए, सलाम कलाम की, बातचीत किया। फिर वहाँ से चौथे आसमान पर पहुँचे। फिर जब दरवाजे पर पहुँचे तो वही दस्तक हुई, वही सवाल जवाब हुआ, वही बात पूछा गया। फिर दरवाज़ा खोला गया, फरिश्तों ने सलाम किया, आपने जवाब दिया। फिर आप आगे बढ़े, आपने भी वहाँ भी एक शख्स को देखा। आपने कहा, जिब्रील, ये कौन शख्स है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम है। आप उनके पास गए, सलाम कलाम हुआ, बातचीत की। फिर आप वहाँ से पांचवें आसमान पर गए। फिर दरवाजे पर वही दस्तक हुई, फिर वही मरहला हुआ। फिर फरिश्तों ने खोला, आपको सलाम किया, आपने जवाब दिए, आपने आगे बढ़ा। फिर आपका बार बार ये पूछना, ये कौन है, ये कौन है, इस बात को साबित करता है कि आपको गैब का इल्म नहीं था। आपको वही इल्म था जो अल्लाह आपको बताते थे, चाहे वो जिस जरिए बताए, ख्वाब के जरिए बताए, वही के जरिए बताए, जिस भी जरिए बताए, जो भी अल्लाह आपको बताते थे, आपको वही मालूम था। जब आप पांचवें आसमान पर पहुँचे तो वहाँ भी एक शख्सियत को देखा। आपने पूछा, ए जिब्रील, ये कौन शख्स है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये हज़रत हारून अलैहिस्सलाम है, जो मूसा अलैहिस्सलाम के बड़े भाई थे। आप उनके पास गए, उनसे बातचीत की, सलाम कलाम हुआ। फिर आप वहाँ से निकले और छठे आसमान पर पहुँचे। जब छठे आसमान पर पहुँचे तो वहाँ भी दरवाजे पर वही मरहला हुआ। फिर दरवाज़ा खोला गया, फरिश्तों ने आपको सलाम किया, आपने जवाब दिया। फिर आप आगे बढ़े, आपने वहाँ भी एक शख्स को देखा। आपने पूछा, जिब्रील, ये कौन शख्स है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। जब आप मूसा अलैहिस्सलाम के पास गए तो सलाम कलाम हुआ, बातचीत हुई। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने आसमानी सफ़र पर आने की वजह पूछी। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि बस बुलाया गया है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आसमानी सफ़र पे बुलाया गया है तो ज़रूर कोई बात रही होगी, कोई ख़ास बात रही होगी, वापस आना तो मुझे ज़रूर बताना। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर सातवें आसमान पर जाया गया। फिर दरवाजे पर वही मरहला हुआ, फिर वही दस्तक हुई, फिर वही सवाल जवाब हुआ। फिर फरिश्तों ने दरवाज़ा खोला, फरिश्तों ने सलाम किया, आपने जवाब दिया। फिर आप आगे बढ़े, आपने वहाँ एक बुज़ुर्ग शख्सियत को देखा जो बैठे हुए थे। आपने जिब्रील से कहा, जिब्रील, ये कौन शख्स है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये हज़रत आपके जद्दे आला, आपके बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। फिर आप उनके पास गए, उनसे सलाम कलाम किया, बातचीत की। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, आओ प्यारे बेटे, खुश आमदीद। याद रहे, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, आओ प्यारे बेटे, खुश आमदीद। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा। और फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उम्मत मुस्लिमा के लिए कुछ नसीहतें की आपको। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जहाँ बैठे हुए थे वहीं पे एक घर था जिसका नाम बैतुल मामूर है,
جیسے دنیا میں کعبہ ایک گھر ہے، اسی کعبے کے سیدھ میں 7ویں آسمان پر ایک گھر ہے جس کا نام بیت المعمور ہے، اور ان کا طواف فرشتے کرتے رہتے ہیں۔ ایک بار میں 70,000 فرشتے ان کا طواف کرتے ہیں۔ ان کا دروازہ نیچا ہے، ہمارے کعبے کا دروازہ اونچا ہے، کچھ فیٹ اونچا ہے، پر ان کا دروازہ نیچا ہے، اور اس میں 2 دروازے، فرشتے ایک دروازے سے اندر جاتے اور طواف کر کے دوسرے دروازے سے باہر نکل آتے، اور ایک بار میں 70,000 فرشتے ان کا طواف کرتے، اور جب ایک بار وہ طواف کر کے نکل جاتے تو قیامت تک ان کی باری دوبارہ نہیں آتی۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اللہ پاک کے فرشتے کی تعداد کتنی ہے، پھر بھی انہوں نے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا، اس کے عبادت کے لیے فرشتے اتنی تعداد میں، پھر بھی انہوں نے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے پھر آگے گئے تو پھر ایک مقام تک پہنچے جس کا نام ہے سدرۃ المنتہا۔ جب جبریل علیہ السلام نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میری آخری حد ہے، اس کے آگے میں نہیں جا سکتا، اس کے آگے مجھے جانے کی اجازت نہیں ہے، اگر میں جاؤں گا تو میں جل کر راکھ ہو جاؤں گا، اس کے آگے آپ کو اکیلے جانا ہوگا۔ سدرۃ المنتہا، سدر کا مطلب ایک پیڑ کو کہتے ہیں، عربی زبان میں سدر کا مطلب ایک بیری کے جھاڑ کو کہتے ہیں، جس کا ایک پتا ہاتھی کے کان سے بھی کئی گنا زیادہ بڑا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اکیلے سفر کیے۔ آپ نے جبریل علیہ السلام کو آسمانی سفر میں ان کی حقیقی شکل میں دیکھا۔ آپ دنیا میں وہ آتے تھے، وہ حقیقی شکل میں نہیں آتے تھے، پر جب آپ نے معراج کا سفر کیا تو آپ نے جبریل علیہ السلام کو اپنی حقیقی شکل میں دیکھا۔ پھر آپ وہاں سے آگے بڑھے، جب آگے بڑھے تو پھر آپ نے اللہ سے کلام کی، بات چیت کی۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے بےحد قریب جا کر بات چیت کیے، اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ آپ اللہ سے 1-2 کمان کی دوری پر تھے۔ یاد رہے وہ دنیا کی کمان نہیں، وہ آخرت کی کمان ہے۔ جب ایک پتا اتنا بڑا ہو سکتا ہے تو اندازہ لگائیے کہ کمان کتنا بڑا ہوگا۔ بہرحال کچھ علماء کا اس میں اختلاف ہے، کوئی کہتے ہیں کہ آپ ایک دم قریب تھے، کوئی کہتے ہیں کہ آپ دور تھے، کوئی کہتا ہے کہ آپ نے اللہ کو دیکھا، کوئی کہتے ہیں آپ نے اللہ کو نہیں دیکھا۔ بہرحال پر اللہ نے آپ سے بات چیت کی، آپ نے اللہ سے کلام کیا، تو ایک آواز آئی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں 3 تحفے دیے گئے۔ نمبر 1، آپ پر 50 وقت کے نماز کو فرض کیا گیا۔ نمبر 2، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں آپ کو دی گئی۔ اس کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی یہ پڑھ لے اور اس کے مطابق عمل کر لے، اسے اپنا رول بنا لے، تو پھر اس کے لیے کافی ہے جنت میں جانے کے لیے۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز رات میں یہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیت پڑھتے تھے، جو آمن الرسول سے شروع ہو کر آگے پورا ختم تک ہے۔ اور تیسرا تحفہ یہ تھا کہ آپ کی امت کے وہ شخص جو شرک نہیں کرتے ہیں، اس کے کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر ہم توحید پرست ہیں تو ہم کبیرہ گناہ کرتے جائیں اور اللہ معاف کرتا جائے۔ اللہ کے معاف کرنے کے بھی کچھ طریقے ہیں، جس میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو جہنم میں ڈال کے سزا دے کے واپس معاف کر کے واپس جنت میں ڈال دے گا۔ یہ بھی اللہ کے معاف کرنے کا طریقہ ہے۔ جب آپ کو یہ تحفہ ملا تو آپ اسے لے کر واپس آنے لگے، اور آپ کو آسمانی سفر پہ آپ کو جنت اور جہنم بھی دکھایا گیا۔ آپ نے جہنم میں بھی لوگوں کو دیکھا اور جنت کی حوروں کو بھی دیکھا۔ جب آپ واپس آئے
تو پھر چھٹے آسمان پر پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا نا کہ آتے وقت مجھے ضرور بتانا، تو انہوں نے پوچھا کہ کیا ملا؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میری امت پر 50 وقت کے نماز کو فرض کر دیا گیا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری امت کو تو میں بھی نبی رہ چکا ہوں، مجھے معلوم ہے میری امت کو تو اس سے بھی کم تھا تو وہ نہیں کر پائے، تمہاری امت بھی نہیں کر پائے گی، جا کر اللہ سے تخفیف کی گزارش کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر واپس گئے اور اللہ سے تخفیف کی گزارش کی۔ اللہ نے کم کر کے 45 کر دیا۔ کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ نے 10 کر کے کم کیا، اور کچھ روایتوں میں آتا ہے اللہ نے 5 کر کے کم کیا۔ بہرحال دونوں روایتیں صحیح ہو سکتی ہے۔ پھر اللہ نے پھر کم کر کے 45 کر دیا، آپ پھر واپس آئے تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری امت کو تو اس سے بھی کم تھا تو وہ نہیں کر پائے، اب آپ اور بھی تخفیف کی گزارش کیجیے۔ آپ پھر گئے اور اللہ سے تخفیف کی گزارش کی، اللہ نے پھر کم کر دیا۔ ایسے کرتے کرتے جب 10 پر آ گیا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری امت کو تو اس سے بھی کم تھا تو وہ نہیں کر پائی، آپ کی امت بھی نہیں کر پائے گی۔ آپ تھوڑا سا ہچکچائے پر پھر واپس گئے اور اللہ سے گزارش کی، اللہ نے تخفیف کی اور 5 کر دیا۔ جب آپ 5 لے کر آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری امت کو تو اس سے بھی کم تھا۔ موجودہ دور کے توریت کے حساب سے موسیٰ علیہ السلام کے قوم پر 3 وقت کے نماز فرض تھی۔ نمبر 1 سورج نکلنے سے پہلے، سورج سر پہ آنے کے بعد اور سورج ڈوبنے کے بعد۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اتنا بھی نہیں کر پائیں گے آپ کے امتی، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے موسیٰ مجھے اب حیا آتی ہے، مجھے اب شرم آتی ہے، میں بہت بار لوٹ چکا ہوں، اب میں واپس نہیں جاؤں گا۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس نہ جانے کا ارادہ کر لیا تو ایک آواز آئی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے امتی پر ہر ایک نیکی کو 10 گنا بڑھا دیا گیا ہے، یعنی کہ آپ کے امتی اگر 5 وقت کا نماز پڑھے تو ان کا ثواب 50 وقت کا ہوگا۔ صرف نماز ہی نہیں، ہر نیکی، روزہ، نماز یا پھر چھوٹی سی چھوٹی نیکی کو 10 گنا بڑھا دیا گیا۔ پر اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ نے ہماری نیکیوں کو 10 گنا بڑھا دیا، پر ہمارے گناہ کو ہم ایک گناہ کرتے اس کا گناہ ایک ہی ہوتا ہے، اس میں اضافہ نہیں ہوتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمانی سفر سے واپس آنے لگے، پھر آپ کو مکہ میں واپس پہنچا دیا گیا۔ جب سویرا ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کو یہ ساری باتیں بتائی تو مشرکین مذاق اڑانے لگے، ہنسنے لگے، کیونکہ وہاں سے مکے سے مسجد اقصیٰ کافی دن کا راستہ تھا، اور وہاں سے مسجد اقصیٰ اور پورے آسمان کا سفر کرنا، یہ مشرکین یہ اس بات پر ہنسنے لگے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ایک رات میں کوئی اتنا لمبا سفر کیسے کر سکتا ہے، پر وہ تو مصلحت خداوندی تھی۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تو سب مذاق اڑانے لگے، اور ایک مشرکین بھاگتے بھاگتے ابو بکر کے پاس گئے اور کہا اے ابو بکر تمہارا ساتھی کیا کہہ رہا ہے کہ اس نے ایک رات میں مسجد اقصیٰ سے پورے آسمان کا سفر کر کے آئے؟ تو ابو بکر نے کہا کیا واقعی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بات کہہ رہے ہیں؟ تو مشرکین نے کہا ہاں۔ تو ابو بکر نے کہا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچ کہہ رہے ہیں۔ اسی وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو صدیق کا لقب دیا۔ صدیق کا مطلب ہے سچ کی تصدیق کرنے والا۔ اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صدیق کا لقب دیا، ابو بکر صدیق کا لقب دیا۔ یہ ہے ہمارے معراج کا واقعہ، یہ بہت بڑا واقعہ ہے، میں نے اس کا چھوٹا سا حصہ آپ کے سامنے پیش کی ہوں۔
پھر ملتے ہیں نیکسٹ واقعے کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔